सिंध में मानसून के नए सिलसिले का आगाज। रात गए लाड़काना, हैदराबाद, बदीन समेत कई इलाकों में बारिश। कराची में भी आज से बारिश की पेशगोई। महकमा मौसमियात के मुताबिक शुमाल मशरकी बलोचिस्तान, बलाई खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब और कश्मीर में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। मशरकी बलोचिस्तान में सैलाब की वार्निंग जारी। लसबेला में हेलीकॉप्टर हादसे के बाद सोशल मीडिया पर मनफी मुहिम पर पाक फौज का इजहार नाराजगी। तर्जुमान पाक फौज ने कहा, सोशल मीडिया पर मनफी मुहिम से शौहदा के लवाहिकीन की दिल-आज़ारी हुई। मुहिम की वजह से शौहदा के अहले खाना और अफवाज में शदीद गम गुस्सा है। इस तकलीफ दे वक्त में पूरी कौम अफवाज के साथ खड़ी थी। कुछ बेहिस हल्कों ने तौहीन आमेज मुहिम चलाई। ISPR ने वाज़ेह किया, ये बेहिस रवैये नाकाबिल कबूल हैं। अलकायदा रहनुमा एमन अल जवाहिरी पर होने वाले हमले में पाकिस्तानी सरजमीन इस्तेमाल होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। तर्जुमान पाक फौज का दो टोक ऐलान। कहा, वजारत खारजा की वजाहत के बाद किसी बयान की गुंजाइश बाकी नहीं रहती। बलूचिस्तान में हेलीकॉप्टर हादसे के शौहदा की नमाज जनाजा में सदर पाकिस्तान की शिरकत न करने के सवाल का जवाब देने से इनकार। शहीद अफसरान की जनाजे में शिरकत न करने पर गैर जरूरी तनाजा पैदा किया जा रहा है। ऐसे अनासर की शदीद मुज़म्मत करता हूँ जो नफरत फैला रहे हैं। सदर आरिफ अलवी का ट्वीट। लिखा, ये लोग हमारे मजहब और कल्चर से आशना नहीं है। शौहदा की ताजीम हमेशा से मेरे दिल में रही है। कोई शक नहीं कि पाकिस्तान इनकी कुर्बानियों से महफूज है। इमरान खान का PTI के इस्तीफों से खाली होने वाली तमाम 9 नशिस्तों पर खुद इलेक्शन लड़ने का ऐलान। कहा, आम इंतखाबात रवा साल ही होंगे। हुकूमत इसी साल इंतखाबात पर तैयार थी, लेकिन पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात के नतीजे में घबरा कर PDM ने इरादा बदल दिया। सहाफियों से बातचीत में अवामी मकबूलियत 2018 से जायद होने का दावा। क्यों ना PTI को मिलने वाली ममनुआ फंडिंग जब्त कर ली जाए। इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान को शोकाज नोटिस जारी कर दिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में कमीशन 23 अगस्त को समाअत करेगा। तोशाखाना में नाअहली के रेफरेंस पर भी नोटिस जारी। 18 अगस्त को पेश होने का हुक्म। PTI का इलेक्शन कमीशन पर इजहार अदम एतमाद। इलेक्शन कमीशन फौरी मुस्ताफी हो। फवाद चौधरी का मुतालबा। 48 घंटे में बड़े जलसे की कॉल देने का ऐलान। कहा, इलेक्शन कमीशन नून लीग की पार्टी बना हुआ है। हुकूमत को कौमी असम्बली 1 माह में तहलील करने की मोहलत देते हुए कहा कि इलेक्शन का ऐलान ना हुआ तो हुकूमत अगले कदम के लिए तैयार रहे। मुल्तान के ज़िमनी इलेक्शन में PTI ही PTI के मद्दे मुकाबिल आ गई। शाह महमूद कुरैशी की साहबजादी को टिकट मिलने पर पार्टी कारकुन इंजीनियर वसीम ने कागजात नामजदगी जमा करा दिए। साबिक वजीर खारजा के खिलाफ साथियों के हमरा एहतजाज भी किया। पंजाब की 21 रुकनी काबीना आज हलफ उठाएगी। गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान हलफ लेंगे। उमर सरफराज चीमा समेत 3 रहनुमा वजीर आला के मुशीर मुकर्रर। नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। पीपल्स पार्टी ने कोई गैर कानूनी फंड्स नहीं लिए। किसी के पास सबूत हैं तो पेश करें। सूबाई वजीर सईद गनी का PTI को चैलेंज। कहा, आरिफ नकवी को लंदन में गिरफ्तार किया गया। आरिफ नकवी ने रेफरेंस में इमरान खान का नाम लिखा। जब केसेस खुलेंगे तो लोगों की चीखें निकल जाएंगी। KP चीफ मिनिस्टर अमेरिकन एम्बेसडर से मुलाकात कर रहे हैं, उनसे फंड्स वसूल कर रहे हैं, उनसे गाड़ियां ले रहे हैं, तो फिर वो बैरूनी साजिश, फिर वो खत, फिर अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन का वो रिजीम चेंज के लिए उन सफारतकारों को धमकाना जो कि कोई एक नॉवल स्टोरी उन्होंने क्रिएट की थी और जेब से वो खत निकाल के ले रहा था। जो एक हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ, इतने बड़े लॉस पे वाई प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान इज मिसिंग। क्या उन्होंने तकलीफ करना मुनासिब नहीं समझी कि इतने बड़े हादसे पर जनाजे में शिरकत करें। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने अमरीकी सफीर से मुलाकात की। इमदाद लेते हुए अमरीकी साजिश के बयानी का क्या हुआ। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मलिक अहमद खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, हेलीकॉप्टर हादसे में पाकिस्तान का बड़ा नुकसान हुआ। PTI क़यादत ने शौहदा के जनाजे में शिरकत नहीं की। मुल्क हमारा जो है वो
سچی بات ہے کہ پیچھے رہ گیا ہے. مطلب اب اس میں چکی چھپی بات نہیں ہے. ٹیکس جمع کرنا ہے وہ ضروری ہے. پاکستان 9.2% صرف ٹیکس دیتا ہے آف GDP. ایز اے قوم ناؤ وی ہیو ٹو پے مور ٹیکس. حکومت نے عوام سے مزید قربانی کا تقاضا کر دیا. ملک پیچھے رہ گیا، کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں، بحیثیت قوم مزید ٹیکس دینا ہوگا. مفتاح اسماعیل کی پریس کانفرنس. معیشت کی بہتری کے لیے ٹیکس نیٹ بڑھانے کی ضرورت پر زور. کہا عام آدمی کی خوشحالی کے لیے اقدامات کرنے ہوں گے. تاجروں پر 3,000 روپے ٹیکس لگانے کی تجویز بھی دہرا دی. آرمی چیف کا سعودی عرب اور UAE حکام سے رابطہ. IMF پروگرام پر بات چیت. دونوں ممالک کی قیادت نے آرمی چیف کو بھرپور تعاون کی یقین. ٹرانسپیرنسی آئے. پبلک کے جو فنڈز ہیں یہ عوام کا پیسہ ہے. یہ کسی کی جاگیر نہیں ہے، نہ میری ہے نہ کسی کی. تو یہ پبلک کا جو ٹرسٹ ہے اور عوام کا جو وسائل ہیں وہ حقداروں تک پہنچنے چاہیے. اور کسی طور پر بھی ایسا کوئی واقعہ نہیں ہونا چاہیے جہاں پر کسی کی حق تلفی ہو. وزیر اعظم شہباز شریف نے گزشتہ روز جنوبی پنجاب اور جنوبی بلوچستان کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا. کہا نقصانات کا جائزہ لینے کے لیے جوائنٹ سروے کی ضرورت ہے. سیلاب متاثرین کے لیے صوبائی حکومتوں کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں. جاں بحق افراد کے لاحقین کو فوری معاوضہ دینے کی ہدایت کر دی. بلوچستان میں سیلاب سے ہر طرف تباہی کی داستان. سیلابی پانی سے مزید 4 لاشیں مل گئیں. اموات کی مجموعی تعداد 170 تک جا پہنچی. ضلع لسبیلا میں لوگ مال مویشی اور قیمتی سامان سے محروم. تاحال امداد بھی نہ ملی. ہمارا گھر چلا گیا، پانی پہ ڈوب گیا. ہم کو گھر نہیں ہے. ہمارا بچہ، ہم غریب آدمی ہیں. ہمارے لیے حکومت ہمارے لیے مدد کرے. ہمارا بچے چھوٹے چھوٹے ہیں. پاکستان کا مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر بھارت سے سخت احتجاج. بھارتی ناظم الامور کے دفتر خارجہ طلبی 5 اگست 2019 کے اقدام کے بعد بھارت کے غیر قانونی اقدامات پر احتجاجی مراسلہ تھما دیا. مسلح افواج کا کشمیر کے شہداء کو عظیم قربانیوں پر خراج عقیدت. کشمیریوں کو UN قراردادوں کے مطابق حق خود ارادیت دینے کا مطالبہ. ISBR کے مطابق مسلح افواج بہادر اور جرأت مند کشمیری عوام کے ساتھ کھڑی ہے. بھارتی غاصب فوج کا بدترین محاصرہ ختم ہونا چاہیے. چین نے امریکہ سے دفاع، موسمیاتی تبدیلی، دہشت گردی اور دیگر امور پر تعاون ختم کر دیا. امریکہ نے چین کا اقدام غیر ذمہ دارانہ قرار دیتے ہوئے مسترد کر دیا. ترجمان قومی سلامتی کونسل جان کربی نے کہا چین ہمیں نہیں حقیقت میں دنیا کو سزا دے رہا ہے. چینی وزیر خارجہ نے کہا مسائل پیدا کرنا امریکہ کی عادت ہے. وارننگ دی کہ امریکہ جلد بازی میں بحران پیدا نہ کرے. تائیوان کے مسئلے پر 160 سے زائد ممالک چین کے ساتھ ہیں.